अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज की वीडियो में बात करेंगे कि हमारे मुआशरे में जो अलमिये हैं और जो मेरी वीडियोस देख रहे हैं वो किसी न किसी तरीके से कभी ना कभी पटवारी के चुंगल में आए होंगे, कभी ना कभी पुलिस के चुंगल में आए होंगे, कभी ना कभी राजी रिकॉर्ड सेंटर के या दीगर महकमे, वापडा है, सुई गैस है, कोई भी आप महकमा ले लें तो वहाँ पे उनका काम जेन्युइन काम भी नहीं हुआ होगा, पैसे भी दिए होंगे, फिर भी चक्कर लगाए होंगे और उनका काम नहीं हुआ होगा। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कुछ कानून के मुताबिक और कुछ देसी जुगाड़। देसी जुगाड़ भी सरकारी महकमों की बताऊंगा कि किन महकमों से ये जो अमला है, पुलिस है, उसके बाद पटवारी है, राजी रिकॉर्ड सेंटर है या कोई वफाकी महकमा है, तो आपने कहाँ पर अपनी दरख्वास्त देनी है और आप करके देखें ये काम। मेरी जो वीडियो देख रहे हैं उनमें से अक्सर लोग इसमें फंसे हुए होंगे। आप मेरी बात पे अमल करके देखें आपका काम कैसे चुटकियों में होगा और वो आपके घर के बाहर भी आके बैठा रहेगा। तो आज इस बारे में मैं आपको कोशिश करूंगा आगाही देने की, और अगर आप उस पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको फायदा भी जरूर होगा। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दिया करें ताकि मजीद अगर कोई वीडियो आए तो आपके पास पहुंचे और आपकी मालूमात में इजाफा हो। तो सबसे पहले पटवारी को ले लेते हैं। पटवार जो है ये अराजी के मुतल्लिक तमाम जो रिकॉर्ड है, आपकी ज़रई अराजी है, आपकी कमर्शियल अराजी है, रेजिडेंशियल है, प्लॉट है, ये पटवारी के पास रजिस्टरों की सूरत में, अगर पटवारी के ऑफिस आप कभी गए हैं तो आपका सारे का सारा डाटा वहां पर मौजूद होता है। और एक मिसाल आपको देता हूं कि अगर आपने कोई चीज़ लेनी है, फ़र्ज़ करें ग्रॉसरी लेनी है, टूथपेस्ट लेनी है, पानी की बोतल लेनी है, पेप्सी की बोतल लेनी है, कोई शय लेनी है, तो आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। आप महल्ले के किराने स्टोर पर जा सकते हैं, आप उससे थोड़े से बड़े किराने स्टोर पर जा सकते हैं, आप किसी और माल पे जा सकते हैं। जो चीज़ें उसके पास पड़ी हैं वो हर जगह पे आपको मिल जाएगी। आपको मोहताजी कोई नहीं है कि इसी दुकान से ये चीज़ मिलेगी। अब जो पटवार है वो दुकान ही एक है, यानी एक चक है, चक नंबर 224 रेबे फर्ज करें, उसकी दुकान ही एक है पटवार की। आपको कहीं से वो चीज नहीं मिलनी, आपको पटवारी के पास जाना ही पड़ना है। और इस बात का फिर पटवारी फायदा उठाते हैं, आपका रिकॉर्ड टेम्पर कर देते हैं, आपका रिकॉर्ड गलत कर देते हैं, आपका इंतकाल नहीं दर्ज करते, खसरा गिरदावरी में जालसाजी करते हैं, फर्द की फीस 10-10, 20-20, 50-50 लाख रुपए तक मांगते हैं। मैं फैसलाबाद से हूं, अगर मैं फैसलाबाद की बात करूं तो सिटी की हद तक जो पटवारी हैं बहुत अच्छे हैं, एक दो गंदे भी हैं उनमें जो लोगों को तंग करते हैं। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस ये है कि फैसलाबाद की पटवार पूरे पाकिस्तान में सबसे सस्ती पटवार फैसलाबाद की है। फर्द की कीमत वैसे तो शायद 50, 100, 150, 200 रुपया है, लेकिन वो 2 से 3 से 5,000 रुपए में ज्यादा से ज्यादा आपको फर्द मिल जाती है। अब अगर हम लाहौर की तरफ निकलते हैं, शेखुपुरा की तरफ निकलते हैं, गुजरांवाला, पिंडी की तरफ निकलते हैं, तो वहां पे सही बेड़ा गर्क किया है पटवारियों ने। लाहौर में, शेखुपुरा में, पिंडी में अगर आपने प्रॉपर्टी की फर्द लेनी है, रिकॉर्ड की लेनी है या बराए बै फर्द फरोख्त करने के लिए लेनी है, तो पटवारी तो हल्के की माँ होता है, उस चक की माँ होता है, चप्पे चप्पे का। वो देखता है कि इस प्रॉपर्टी की मालियत जनाब 10 करोड़ रुपया है, वो 10 करोड़ है तो वो उस बंदे की है, तुम्हारी तो नहीं है, लेकिन 10 करोड़ मालियत, 10 लाख दे दो फर्द का। क्या करे बंदा? जलील होगा, उसके पास जाता रहेगा। पटवारी के कागजों में, वो रजिस्टर में है, उसको टेम्पर करके उसका नाम गलत कर दिया, उसका खसरा गलत कर दिया, अगर पैसे नहीं दिए लगा फिरे, फिर वो सिविल कोर्ट जाए, वो तहसीलदार के पास जाए, वो डीसी के रंगा जी ये इनका रिकॉर्ड ही गलत है, ये तो थ्रू प्रॉपर चैनल तरीके से होगा। जो लोग थ्रू प्रॉपर चैनल तरीके से कोशिश करेंगे वो साल 2 साल के लिए वो रुल जाएंगे फिर। तो पटवारी जब इस तरह की कोई हरकत करता है, आपसे पैसे मांगता है, तो आप जो उसका जो सबसे पहला फॉरम है वो है तहसीलदार, लेकिन अक्सर तहसीलदार भी पटवारियों के साथ शामिल होते हैं। फिर आप एडीसीआर के पास जा सकते हैं, लेकिन जो मेरा मशवरा है उसमें आपने डायरेक्ट वो जाना है डीसी के पास। पंजाब की हद तक हर जिले का डीसी पहले जो 1 और 2 तारीख है खुली कचहरी लगाता है, उसमें तमाम का तमाम जो अमला रेवेन्यू का है वो वहां पे मौजूद, पटवारी वहां पे मौजूद होते हैं, नायब तहसीलदार होते हैं, तहसीलदार, एसी हजरात, एडीसीआर सारे मौजूद होते हैं। आप अपना मामला लिखें, साफ सुथरा लिख के उसके पास पेश हो जाए, जी ये मेरा मामला है, ये हल्के का पटवारी है, इसको बुलाएं जरा, इससे पूछें कि ये मेरे साथ ज्यादती क्यों कर रहा है। मैंने खुद देखा है वहां पे पटवारियों को मुअत्तल होते हुए, डिसमिस फ्रॉम सर्विस होते हुए। तो आपने डीसी के पास जाना है। और अब जो देसी जुगाड़ बताया था है तो वो भी सरकारी महकमा। आपसे अगर कोई पैसे मांग रहा है या आपने पैसे दे दिए हैं
تو آپ نے سمپل درخواست لکھنی ہے اور اس کے بعد جناب آپ نے ایک ایفیڈیوٹ ساتھ لگانا ہے کہ میں حلفیہ بیان کرتا ہوں کہ میں جو کچھ اس میں بیان کر رہا ہوں وہ حقیقت مبنی ہے. آپ نے اینٹی کرپشن درخواست دے دینی ہے. ایک درخواست دے کر دیکھیں ایک دفعہ اینٹی کرپشن میں، وہ پٹواری رات کو بھی آپ کے گھر کے سامنے ہوگا، صبح بھی آپ کے گھر کے سامنے ہوگا، آپ کے جہاں پہ آپ کاروبار کرتے ہیں، نوکری کرتے ہیں، آپ کے پیچھے ہوگا کہ میری اینٹی کرپشن سے جان چھڑوا دو، جو کام کروانا ہے کروا لو، جو پیسے دیے اس سے دگنے پیسے لے لو. دوسرا طریقہ کیا ہے کہ وہ تھوڑا سا آپ نے دھیان سے کرنا ہے کہ جس طرح آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ٹی وی ڈراموں میں، فلموں میں، یا پریکٹیکلی بھی آج کل یوٹیوب پہ چڑھے ہوئے ہیں، 17 گریڈ کے جو آفیسر ہیں اینٹی کرپشن ان کو پکڑ لیتے ہیں. آپ نے درخواست دینی ہے، جی یہ بندہ مجھ سے پیسوں کا تقاضا کر رہا ہے. وہاں پہ آپ ایک مجسٹریٹ آپ کے ساتھ جائے گا، عملہ جائے گا اس کا اینٹی کرپشن کا، لیکن اس میں احتیاط یہ کرنی ہے کہ اکثر جو عملہ ہوتا ہے وہ پٹواریوں سے کے ساتھ ملا ہوتا ہے، پہلے خبر کر دیتا ہے جی پیسے نہیں لینے یا اپنا دفتر بند کریں اور نکل جائیں. وہ احتیاط سے کام کرنا ہے، سیکرٹ طریقے سے کرنا ہے. لیں، پیسوں پہ نشان لگائیں اور پٹواری صاحب کے ہاتھ میں اس کی جیب میں پیسے ڈال دیں، پھر دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. مجسٹریٹ صاحب کی موجودگی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک ملازم نے اینٹی کرپشن نے یہاں سے ہاتھ پکڑا، ایک نے یہاں سے ہاتھ پکڑا، اور اس کی تلاشی ہو رہی ہے، اس کی جیبوں کی تلاشی ہو رہی ہے، اس کے جوتوں کی تلاشی، اس کے درازوں کی. اور جب وہ پیسے نکلیں گے اس برے طریقے سے پھنسے گا، اس کی نوکری بھی جائے گی، اس کی بدنامی بھی ہوگی. تو اینٹی کرپشن کا آپ نے ضرور استعمال کرنا ہے. یہ جو دیسی جگاڑ بتا رہا ہوں کہ آپ ایک دفعہ اگر پٹواری کے ساتھ آپ کا کوئی ایشو بنا ہوا ہے، پہلے تو کوشش کریں کہ اس کو، اخلاقیات والی بات تو نہیں ہے، جو کچھ مانگتا ہے اس کو دے دیں، لیکن ایک فرد کا جب 10 لاکھ مانگنا ہے تو یہ آپ نے نہیں دینے. یہ والا فارم استعمال کریں، دیکھیں کیسے آپ کا کام ہوگا. اب آ جاتے ہیں ہم پولیس پہ. پولیس کی جو پولیس ہے، یہ جب ہم غلام تھے، جب انگریز ہم پہ حکمران تھے، تو اس وقت کے رولز چل رہے ہیں پولیس پہ. ہمیں دبانے کے لیے، ہمیں غلام قوم کو اور زیادہ دبانے کے لیے رولز بنے تھے. اس میں کوئی زیادہ تبدیلی نہیں ہوئی. سیاستدان یا جس کا ہاتھ پڑتا ہے MNA یا کوئی تگڑا آدمی ہے، وہ اسی طرح ہی اس کو استعمال کر رہا ہے. اور پولیس بھی بہت زیادہ زیادتیاں کرتی ہے لوگوں کے ساتھ. تو اس کے لیے اگر کوئی پولیس والا آپ کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے، کوئی SHO کانسٹیبل سے لے کے SHO کی سطح کا، تو آپ نے جو اوپر والا اس کا آفیسر ہے یعنی DSP ہے، اس کو درخواست دینی ہے. لیکن میرا نہیں خیال DSP سے درخواست دیا کہ آپ کا مسئلہ حل ہوگا، SP سے بھی نہیں ہوگا. تو اس میں بھی رکھے ہوئے ہیں دن. جو CPO ہوتا ہے ضلع کا اور جو RPO ہوتا ہے، اس کے دن رکھے ہیں کھلی کچہری کے. تو آپ نے وہ درخواست لکھنی اور وہاں پہ جا کے دے دینی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ وہاں پہ پھر ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے. شرط یہ ہے کہ آپ کا جینون مسئلہ ہونا چاہیے. اور اگر آپ نے وہاں نہیں جانا، کہیں اینٹی کرپشن میں آپ کا کوئی ملنے والا جاننے والا ہے، تو ایک سمپل درخواست لکھ کے وہاں پہ ڈال دیں. آپ کا کام بھی ہوگا، آپ کے پیسے بھی ہوں گے واپس. اور اگر ان کو پتہ چل جائے جس طرح پٹواری ہے یا پولیس والا کہ یہ بندہ درخواست لکھ سکتا ہے، افسر کے سامنے پیش ہو سکتا ہے، تو وہ تقاضا ہی نہیں کرتے آپ سے پیسوں کا، آپ کے ساتھ جان چھڑواتے ہیں. جس سے جان چھڑواؤ، اس نے ہمیں خجل کرنا ہے. اپنے حقوق کو تھوڑا سا جانیں، اپنے حقوق کو تھوڑا سا پہچانیں اور تھوڑی سی ہمت کریں، تو یہ کبھی بھی نہیں ہوگا. اب کیا ہوا ہے کہ اور ایک محکمہ قائم کر دیا. پٹواری کی بہت زیادہ بدنامی ہو گئی تھی، جی پٹواری بہت زیادہ غلط کام کرے، انہوں نے جی راضی ریکارڈ سینٹر بنا دیے، پونے پنجاب کا ریکارڈ کمپیوٹر پہ چڑھا دیا. وہ پٹواریوں سے زیادہ رشوت خور آ گئے ہیں، پٹواریوں سے زیادہ ظالم آ گئے ہیں. پٹواری کو رجسٹر تو وہ وکیل بھی جا کے چیک کر سکتا، دکھاؤ جی یہ کہاں پہ غلطی ہوئی، یہ آپ نے ٹیمپرنگ کی ہے. تو وہ کمپیوٹر کے پیچھے آپریٹر بیٹھا ہوا ہے راضی ریکارڈ سینٹر میں، آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا وہاں کے کیا. جو یہ میں حقیقت بتا رہا ہوں کہ پٹواری جو کام 5,000 رشوت لے کے کرتا تھا، وہ 50,000 لے کے کر رہے ہیں. پٹواری جس کا 50,000 لیتا تھا، وہ لاکھ روپیہ رشوت لے کے وہ کام کر رہا ہے. یعنی کہ پٹواری میرے خیال سے صرف بدنام ہے. راضی ریکارڈ سینٹر میں اگر آپ کا کوئی کام پھنس جائے تو پھر آپ اس کے لیے ذلیل و خوار ہو جائیں گے. تو اس کے لیے بھی آپ کو مشورہ ہے، نصیحت ہے کہ آپ نے وہی فورم یا DC کے پاس جانا ہے. اگر ان کو بہت کوئک ایکشن آپ نے کروانا ہے تو اینٹی کرپشن چلے جائیں. میں نے بہت سے فیصل باز راضی ریکارڈ سینٹر کے جو لوگ ہیں سسپینڈ ہوتے دیکھے ہیں، منتیں کرتے دیکھے ہیں، ترلے کرتے دیکھے ہیں، پیسے واپس دیتے. جو اگر پیسے لے لیے ہیں تو پیسے واپس کر دیتے ہیں، ڈبل کر کے دیتے ہیں. جی ان سے ہماری جان چھڑوا لیں، ہماری نوکری کا سوال ہے. واپڈا ہے، سوئی گیس ہے، یا دیگر جو محکمہ جات ہیں، جو وفاقی محکمہ جات ہیں، اس کے لیے آپ نے FIA کے پاس جانا ہے.
FIA के पास नहीं जाना तो वफाकी मौसम के पास जाना है। किसी दिन इस पे मैंने वीडियो बनाई हुई है, किसी दिन अलग-अलग आपको हर पटवारी की, पुलिस की, वफाकी मौसम, सूबाई मौसम, एंटी करप्शन, इसके मुतल्लिक मैं अलग भी वीडियोस बना के आपको समझाऊंगा। आज का जो टॉपिक है, आज का जो लेक्चर है वो ये है कि इनको सबक कैसे सिखाना है। तो मेरे ख्याल से जो एंटी करप्शन है वो कि वहां पे भी करप्शन है, लेकिन अब अगर आप कोई जानने वाला वहां है तो इन चीज़ों को आजमाते हुए, जो जिस तरह मैंने DC बताया है, जिस तरह मैंने CPO RPO बताया है, अगर वहां नहीं आप जाना चाहते तो एंटी करप्शन चले जाएं। मिनटों सेकंडों में आपके जो मामलात हैं वो हल हो जाएंगे। गवर्नमेंट ने महकमे बनाए हैं हमारी, जो मतलब इनको चेक एंड बैलेंस करने के लिए, लेकिन हमारे पास एक टाइम नहीं है, पुलिस से हम डरते हैं, तो हम कोशिश ही नहीं करते। और जो लोग सिर्फ दरख्वास्त लिखना जानते हैं, ऑफिसर से बात करना जानते हैं, उनके काम भी होते हैं, उनके काम में रुकावट भी नहीं आती, पटवारी पुलिस वाला उनको चाय भी पिलाता है, और इस तरह कभी भी उनको ये प्रॉब्लम नहीं होती जो एक आम बंदे को होती है। तो लाजमी जो मेरे ये देखने वाले हैं, अगर उनको इस तरह का कोई इशू है तो वो लाजमी मेरी इन बातों पे अमल करें और एक दरख्वास्त दे के देखें फिर होता क्या है। यानी रातों रात जादू हो जाएगा और अगले दिन वो बंदा आपके कदमों में होगा। और इस बारे में कुछ सवाल करना है या और कुछ करना है तो कमेंट्स में आप मुझसे इस बारे में मजीद मालूमात ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज।